बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दिल के बाईपास ऑपरेशन के बाद लोग ये समझते हैं कि हमारा दिल नया हो गया है, हमारा दिल 0 मीटर हो गया है। अब हम जो मर्जी आई करें, हम सिगरेट पिएँ, हम अल्कोहल का इस्तेमाल करें, खाने पीना खूब खाएँ, तंबाकू नोशी वैसे ही शुरू कर दें और हमारी आदत वही रहें, दवाओं की पाबंदी कुछ नहीं। अब तो हमारा दिल नया हो गया है, चलना फिरना भी क्या, अब तो हमारा दिल बाईपास ऑपरेशन के मराहिल से गुजर चुका है, हमें ज़रूरत ही नहीं है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हम सुनते हैं और नतीजा क्या होता है कि दिल के बाईपास ऑपरेशन के बाद वही अलामात दोबारा शुरू हो जाती हैं जो दिल के बाईपास ऑपरेशन से पहले थीं, जिनकी वजह से दिल का बाईपास ऑपरेशन किया गया था, जिनकी वजह से ख़ानदान में शोर मचा हुआ था, दोस्तों में शोर मचा हुआ था कि फ़ौरन बाईपास ऑपरेशन करवाओ, नहीं तो खुदा न खासा कुछ हो जाएगा। ये सारी बातें मैंने आपको यूँ बताई कि हमारे यहाँ जब भी किसी को एंजाइना होता है, किसी को हार्ट अटैक होता है, लाख मना करने के बावजूद कि देखें आप पहले अपनी उस वजह को ख़त्म करें जिसकी वजह से आपके दिल की नालियाँ तंग हुई थीं, जिसकी वजह से आपके दिल के पट्टों को प्रॉपर खून नहीं जाता। आप अपनी आदत को तब्दील करें, आप तंबाकू नोशी बंद कर दें, आप अल्कोहल का इस्तेमाल बंद कर दें, आप अपने वज़न को कम करें, आप रोज़ाना सैर करें क़ुव्वत बर्दाश्त के मुताबिक। आपने खाने पीने में एहतियात करनी है, सादा खाने खाएं, घर के बने हुए, बाज़ार के खाने छोड़ दें। बाज़ार के सोडा ड्रिंक्स जो वाफिर मिक़दार में दस्तयाब हैं उनका इस्तेमाल बंद कर दें। बाज़ार में फ़रोख्त होने वाली डब्बे की खुराक बंद कर दें, जंक फूड्स बंद कर दें, अपने गुस्से को ख़त्म कर दें, दवाओं की पाबंदी करें। लेकिन कोई भी बाईपास ऑपरेशन के बाद ये बात मानने को तैयार नहीं होता कि अब मुझे दोबारा बाईपास ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अब मुझे दोबारा एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं तो जवान हो गया हूँ। दोस्त भी कहते हैं जी अब तो आपका बाईपास ऑपरेशन हो गया है, अब आपको क्या ज़रूरत है, आप क्यों परेशान होते हैं। एक साहब मेरे पास आए जिनकी 2016 में एंजियोप्लास्टी हुई थी, उनको एक स्टेंट डला था। उन्होंने हस्पताल से वापस आने के बाद दोबारा से सिगरेट पीना शुरू कर दिए और रोज़ाना तकरीबन 20 से 30 सिगरेट पीना शुरू कर दिए कि अब तो मुझे ज़रूरत ही नहीं है, अब कि मेरे दिल की नालियों में स्टेंट पड़ गया है और जो तकलीफ़ थी वो ख़त्म हो गई है। तकरीबन 3 साल बाद उनको दोबारा छाती में दर्द शुरू हो गया, उनका सांस खराब होने लगा, उनकी धड़कन तेज़ होने लगी, कमज़ोरी होने लगी। जब वो चलते थे तो उनको सीने में बोझ महसूस होता था, लगता था कि जैसे सीने में घुटन पैदा हो गई है। यही घुटन उनको बाज़-औक़ात बाजुओं में महसूस होती थी, जबड़े में उनको खिंचाव महसूस होता था, कमर में उनको दर्द महसूस होता था, पेट के ऊपर के हिस्से में भी उनको खिंचाव महसूस होता था। आराम करने से ठीक हो जाते थे और ये कैफियत बढ़ती जा रही थी। जब वो दिल के अस्पताल में गए तो तशख़ीसी मराहिल से गुजारने के बाद ये मालूम हुआ कि उनके दिल की नालियाँ बंद हुई हैं, उनका स्टेंट बंद हो चुका है और अब उनको रिकमेंड किया गया कि आपका बाईपास ऑपरेशन होगा। उन्होंने ये सोचा बाईपास भी मामूली सा ऑपरेशन होता है, ठीक है आप कर दें। बाईपास ऑपरेशन करवाने के बाद जब वो घर वापस आए तो उनका सांस खराब होने लगा। सांस इतना ज़्यादा ख़राब होता, ख़ास तौर पे रात को जब वो सो रहे होते थे तो उठ के बैठ जाते थे, घुटन महसूस होती, बैठते खांसी आती, बिस्तर से पाँव लटका के बैठते तो कुछ सुकून मिलता, फिर वो चलना शुरू कर देते, खिड़कियां खोल देते तो और अपने आप को अच्छा महसूस करते। अब ये कैफियत उन्होंने किसी से नहीं बताई। एक दिन रात को उनका बहुत ज़्यादा सांस खराब हुआ, उन्होंने बच्चों को बुलाया कि मुझे लगता है कि मेरा आखिरी वक्त आ गया है और मुझे कहीं ले चलो। बच्चे उनको उठा के अस्पताल में ले गए जहाँ पे उनका बाईपास ऑपरेशन हुआ था। अब उन्होंने फिर उनको दोबारा एक तशख़ीसी मरहले से गुजारा कि हम आपकी फिर एंजियो करेंगे और दिल की नालियों की एंजियोग्राफी करने के बाद ये मालूम हुआ कि जो ग्राफ्ट लगाए गए थे उनमें से 2 ग्राफ्ट बंद हो चुके हैं। आप ये सोचें कि इन साहब को जब पहले दिन दिल की तकलीफ़ शुरू हुई थी
اور انہیں یہ کہا جاتا کہ آپ نے اپنی ان تمام عادات کو ختم کرنا ہے جن کی وجہ سے آپ کو یہ تکلیف محسوس ہو رہی ہے. آپ کو چلنے سے چھاتی میں درد ہوتا ہے یا آپ کا سانس خراب ہوتا ہے، آپ کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، آپ کو کمزوری ہوتی ہے، پسینے آتے ہیں، اور بیٹھنے سے یہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، یا ہوا خارج ہونے سے اور ڈکار آنے سے یہ طبیعت بہتر ہو جاتی ہے. آپ کی ECG نارمل آ رہی ہے، یہ آپ کو دل کی تکلیف ہے. آپ اپنی شوگر کنٹرول کریں، آپ اپنا وزن کنٹرول کریں، آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول ہونا چاہیے، آپ کے خون میں چکنائیوں کی مقدار بہتر ہونی چاہیے. جو اچھا والا کولیسٹرول ہے HDL ہائی ڈینسٹی لائپوپروٹین، آپ اس کا لیول بڑھائیں. ہم نے اپنی ریسرچ میں یہ دیکھا ہے کہ کولیسٹرول کا تو خیر اپنا رول ہے ہی، کہ اگر یہ بہت زیادہ مقدار میں ہمارے خون میں موجود ہوگا، HDL کم ہوگا، ریشو زیادہ ہوگی، تو یہ خون کی نالیوں میں جمنا شروع ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کے خون میں اچھا والا کولیسٹرول زیادہ ہے، 50 ہے، 55 ہے، 60 ہے، تو یہ برے کولیسٹرول کو خون کی نالیوں میں جمع ہونے نہیں دیتا. ہم نے یہ دیکھا کہ بعض لوگ جو ہمارے پاس آتے ہیں، جب ہم نے ان کا معائنہ کیا تو ان کے خون میں اچھے کولیسٹرول کی مقدار بہت کم ہوتی ہے. کسی کے خون میں HDL 10 ہوتا ہے، کسی کے خون میں HDL 18 ہوتا ہے، کسی کے 29 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ہوتا ہے، یعنی 35 سے کم ہوتا ہے. جب یہ کم ہوگا تو اس کی وجہ سے برا کولیسٹرول خون کی نالیوں میں جمنا شروع ہو جائے گا، اور اس کی وجہ سے جوانی میں دل کی نالیاں تنگ ہو سکتی ہیں، دماغ کی نالیاں تنگ ہو سکتی ہیں، گردے کی نالیاں، جگر کی نالیاں، ٹانگوں کی نالیاں، بازوؤں کی نالیاں سب تنگ ہو سکتی ہیں اور پرابلم ہو سکتا ہے. میں آپ کو ہمیشہ اس بیماری کا نام بتاتا ہوں جو دل کی یا دماغ کی یا جو دوسری نالیاں ہیں ان کو تنگ کرتی ہے. اس کا نام ہے ایتھروسکلیروسس. ذہن میں رکھ لیں اس بیماری کا نام آپ لوگ. جس طرح ہمیں شوگر کی بیماری کا پتہ ہے، ہمیں ہارٹ اٹیک کا پتہ ہے، ہمیں ہارٹ فیلئر کا پتہ ہے، ہمیں سٹروک کا پتہ ہے، برین ہیمریج کا پتہ ہے، ہمیں فالج کی بیماری کا پتہ ہے، تو آپ سب لوگوں کو اس بیماری کا پتہ ہونا چاہیے جسے ہم میڈیکل کی ٹرم میں کہتے ہیں ایتھروسکلیروسس. وہ بیماری جس میں جسم کے اندر موجود خون کی نالیاں، وہ نالیاں جو صاف خون لے کے جاتی ہیں، وہ نالیاں جن میں آکسیجن سے بھرپور خون موجود ہوتا ہے، وہ نالیاں جن میں توانائی سے بھرپور خون موجود ہوتا ہے، جب ان کی دیواریں سخت ہونا شروع ہو جائیں، جب ان کے اندر کولیسٹرول جمع ہونا شروع ہو جائے، جب ان کے اندر تنگی کا عمل شروع ہو جائے، تو اس بیماری کو ہم کہتے ہیں ایتھروسکلیروسس. اور اس بیماری کو جب تک ہم کنٹرول نہیں کریں گے، اس وقت تک چاہے ہم 10 سٹینٹ ڈال دیں، چاہے ہم بائی پاس آپریشن کر دیں، بار بار بائی پاس آپریشن کر دیں، کامیاب نہیں ہوں گے. اور اگر ہم وقتی طور پر دل کی نالیوں میں سٹینٹ ڈال کے یا بائی پاس آپریشن کر کے ایک وقتی سہارا دے کے مریض کو بہتر کرنے میں کامیاب ہو بھی جاتے ہیں، دماغ کی نالیوں کا کیا ہوگا، گردے کی نالیوں کا کیا ہوگا، جگر کی نالیوں کا، ٹانگوں کی نالیوں کا کیا ہوگا. تو یہ بیماری ایتھروسکلیروسس یہ پورے جسم کی نالیوں کو متاثر کرتی ہے. اس لیے بار بار اپنے پروگرام میں آپ سب لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ اس بیماری کا خاتمہ کریں. اس کے لیے آپ کی خوراک میں سبزیاں ہونی چاہیے، اس کے لیے آپ کی خوراک میں پھل ہونے چاہیے، آپ کی خوراک میں گرینز اجناس ہونے چاہیے، جو، جوار، باجرا، کالا چنا، مکئی، سویابین آپ کے لیے بہت اچھا ہے، کالا لوبیا، سفید لوبیا، اس کو اپنی خوراک میں شامل کریں. زیتون کا تیل آپ کے لیے بہت اچھا ہے، لہسن، ادرک، پیاز، ادرک، ہری مرچ. ہری مرچ کو ہم کہتے ہیں قدرتی ویاگرا، اس میں نائٹریٹس موجود ہوتے ہیں. پھر دریائی مچھلی کا استعمال کریں. گھروں میں پلنے والی مرغیاں آپ کے لیے بہت اچھی ہیں. دودھ کا استعمال کریں اور کوشش کریں کہ گھر میں بکری پالیں. بکری کا دودھ آپ کی صحت کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں جہاں پر چاروں طرف کھلی فضا ہے، آب و ہوا ہے، کھلی جگہ ہے، آپ بکری کو چرنے کے لیے چھوڑ سکتے ہیں. یا اگر آپ شہر میں بھی رہتے ہیں
तो कम से कम आपको दूध खालिस मिल सकता है, और बकरी का दूध आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। पानी का इस्तेमाल करें, नमक का इस्तेमाल कम करें, सफ़ेद चीनी का इस्तेमाल तर्क कर दें। अगर आपको दवाई दी जाती है, उन दवाओं को पाबंदी से इस्तेमाल करें, तो आप ना सिर्फ एंजियोप्लास्टी से बच सकते हैं, आप ना सिर्फ स्टेंट डलवाने से बच सकते हैं, आप ना सिर्फ बाईपास ऑपरेशन से बच सकते हैं, बल्कि आप एक बेहतर अंदाज में, सेहतमंद अंदाज में ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और आप ये कह सकते हैं एक वक्त के बाद कि मैं कभी दिल का मरीज़ था। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं किसी अगले प्रोग्राम में एक नए मौजू के साथ। अपना और अपने ख़ानदान के अफराद के दिल की सेहत का बहुत ख्याल रखें और कोशिश करें कि ज़िंदा रहें एक मजबूत, सेहतमंद और तवाना दिल के साथ। अस्सलामु अलैकुम।